बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बड़ी सीट का बड़ा मुकाबला अब से कुछ देर के बाद मुतवक्के है और एक तरफ चौधरी परवेज़ इलाही, दूसरी तरफ हमज़ा शहबाज। नंबर पूरे हैं परवेज़ इलाही और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास, लेकिन किसी बड़े अपसेट की बातें की जा रही हैं। क्या कोई बड़ा अपसेट मुतवक्के है? और कल रात क्या चलता रहा, आज सुबह से लेकर अब तक जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, क्या क्या अपडेट्स हुई, ये सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। एक तो जो ज़िमनी इंतखाबात के नताइज थे और उनके नोटिफिकेशन थे वो जारी कर दिए गए और तमाम 20 अरकान से हलफ ले लिया गया। PP7 जो कि कोहटा की सीट थी जिसके ऊपर तनाज़ा था, 59 वोटों से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार जीते थे और रिकाउंटिंग की दरख्वास्त दी गई थी। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो तमाम दरख्वास्तें मुस्तरद करके नून लीग के जो रहनुमा है राजा सगीर साहब, उनका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। तमाम जो ज़िमनी इलेक्शन की 20 नशस्तें थी, उन 20 की 20 नशस्तों का नोटिफिकेशन अब तक जारी हो चुका है और जो लोधरा से जीतने वाले आज़ाद उम्मीदवार थे उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत अख्तियार कर ली है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 187 का नंबर पूरा है, 186 वोट चाहिए, जबकि मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और इनका जो अलायंस है उसके पास 178 वोट है। कल सारी रात आसिफ अली जरदारी की 1 घंटे में 3 मरतबा चौधरी शुजात हुसैन के साथ मुलाकात हुई। अब आप अल्लाह की शान देखें कि पाकिस्तान की सियासत में कहा जाता था एक जरदारी सब पे भारी, बादशाह गर जरदारी, और पता नहीं क्या कुछ इस तरह की चीज़ें कि जरदारी जिसे चाहे जोड़ तोड़ का माहिर है, जिसे चाहे उसको इक़्तिदार में ले आए, जिसे चाहे उसकी हुकूमत को ख़त्म कर दे, उसकी हुकूमत का ख़ात्मा कर दे। शायद आसिफ अली जरदारी की अपनी नफ्सियात में भी कहीं ना कहीं ये बात बैठी हुई थी कि मुझसे बड़ा बादशाह गर, मुझसे बड़ा शातिर ज़हीन और बड़ा सियासतदान पाकिस्तान की सियासत ने आज तक पैदा नहीं किया। लेकिन जिस तरह पाँव पकड़वाए गए, जिस तरह घुटनों को हाथ लगवाए गए, जिस तरह से मिन्नत तरला करवाया गया, और ये सारी की सारी टैक्टिक्स, ये सारे के सारे उनके पैंतरे धरे के धरे रह गए और चौधरी शुजात हुसैन ने किसी सूरत भी जरदारी की बातें और जो उनके मुतालबात हैं वो मानने से इनकार कर दिया। कल रात तक इतलात ये थी कि आसिफ अली जरदारी चौधरी शुजात हुसैन को इस बात पर कन्वेंस कर रहे हैं कि आप चौधरी परवेज़ इलाही को दस्तबरदार करवा लें। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ही होंगे, लेकिन वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नहीं, वो हमारे वज़ीर आला होंगे। हम सब मिलकर परवेज़ इलाही को वोट देंगे, लेकिन जो काबीना बनेगी उस काबीना में मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MPs को वजारतों में शामिल किया जाएगा। लेकिन चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी मोनस इलाही ने उनका ये मुतालबा मानने से इनकार कर दिया, बल्कि जिस वक्त आसिफ अली जरदारी उनके घर आए वो अपने अपने घरों से वापस रवाना हो गए, यानी कि उन्होंने मुलाकात तक करना गवारा नहीं किया। 1 घंटे में 3 मुलाकातें हुई और किसी हद तक चौधरी शुजात हुसैन भी कन्वेंस नज़र आए, लेकिन चौधरी जो मोनस इलाही हैं उन्होंने 2 टोक इनकार कर दिया और उनका ये कहना था कि हम इमरान खान को ज़ुबान दे चुके हैं और हम किसी सूरत भी अपनी ज़ुबान से, अपने वादे से फिरने वाले नहीं हैं। और अभी जो ऑप्शंस हैं, अभी जो बातचीत के दरवाजे हैं वो मुकम्मल तौर पर बंद हो चुके हैं। किसी किस्म की बातचीत या किसी किस्म की अफ़ाम व तफ़हीम की कोई गुंजाइश बनती ही नहीं है। बहरहाल कल रात तक ये सारा जोड़ तोड़ जारी रहा, लेकिन नाकामी का सामना करना पड़ा आसिफ अली जरदारी को और ये शायद उनके लिए एक बड़ा धचका है, क्योंकि इससे पहले हमने जब कभी भी देखा है आसिफ अली जरदारी जोड़ तोड़ के लिए आए तो उन्होंने कोई ना कोई पटारी से, अपनी पटारी से वैरायटी ज़रूर बरामद की। लेकिन इस मरतबा इमरान खान को, जिसको वो कहते थे कि सियासत तक नहीं आती, उन्होंने चौधरियों के घुटने पकड़वाए, उनकी मिन्नत तरला करवाया आसिफ अली जरदारी से। वो काफ लीग जिसको वो कातिल लीग कहते थे, और ये जो कहा जा रहा है कि परवेज़ इलाही को इमरान खान पंजाब का सबसे बड़ा डाकू कहते रहे, सबसे बड़ा डाकू तो मुस्लिम लीग नून ने कहा था सबसे पहले, और आज वही मुस्लिम लीग नून परवेज़ इलाही को पंजाब का वज़ीर आला बनाने पर रजामंद है।
اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک طرف تو تمام تر کمینگیاں، تمام تر بغیرتیاں، دو نمبریاں، جھوٹ، فراڈ اور ہر طرح کا حربہ، اور دوسری طرف یہ لوگ توقع رکھتے ہیں کہ اخلاقیات کے اعلیٰ منصب پر فائز ہوا جائے، دوسری طرف ان کے ساتھ جو سیاسی چالیں ہیں وہ اخلاقیات کے دائرہ کار میں رہ کر کی جائیں. یہ ایسا ممکن نہیں، کیونکہ مکر کو بہرحال مکر ہی کاٹتا ہے. ایک اور جو بڑا اہم جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ کہ ڈپٹی اسپیکر جو دوست محمد مزاری ہیں، انہوں نے ایک لیٹر ایشو کیا ہے. اس لیٹر کے اندر انہوں نے آج پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں پنجاب پولیس کو سیکیورٹی کے لیے انہوں نے درخواست کی ہے، اور اس درخواست میں یہ کہا گیا ہے کہ آج کسی طرح کا دنگے فساد کا خدشہ ہے، لہٰذا پنجاب پولیس کے لوگ وہاں پر آ کر یعنی کہ ایوان کے اندر آ کر سیکیورٹی کی ذمہ داری سنبھالیں. اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ ایوان کے اندر لڑائی جھگڑا ہوا، پنجاب پولیس نے تشدد کیا، ایم پی ایز کو ایوان سے باہر نکالا گیا زبردستی، اور وہاں پر توڑ پھوڑ اور اس طرح کی چیزیں. آج تک پنجاب اسمبلی کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ پولیس نے ایوان کے اندر داخل ہو کر کسی طرح کی کوئی کارروائی کی ہو یا کوئی پولیس ایکشن کیا ہو. لگتا ہے کہ آج یہ جو لیٹر ہے دوست محمد مزاری کا، کیونکہ ان کے اپنے خلاف بھی تحریک عدم اعتماد ہے، اگر آج پرویز الہی وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہو جاتے ہیں تو دوست مزاری کی بھی چھٹی ہو جائے گی، کیونکہ نمبر بہرحال تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے بھی پورا ہے، اور جو وزیر اعلیٰ پنجاب جو چودھری پرویز الہی امیدوار ہیں ان کو منتخب کروانے کے لیے بھی نمبر پورا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو چودھری پرویز الہی ہیں انہوں نے دوست مزاری کی اس درخواست کے خلاف اور ایوان کے اندر پولیس بلانے کے خلاف آج سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں بہرحال ابھی تک یہ درخواست جب تک یہ میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت تک کوئی اپڈیٹ سامنے نہیں آ سکی. دوسری طرف کل سابق وزیر اعظم عمران خان نے بھی اپنے ایم پی ایس سے خطاب کیا، اور انہوں نے واضح الفاظ میں یہ بتایا کہ اگر ہمارے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا، اگر ہماری اکثریت کو اقلیت میں بدلنے کی کوشش کی گئی تو حالات میرے قابو میں نہیں رہیں گے، پھر میں کسی صورت بھی لوگوں کو روکنے میں ناکام ہوں گا، اور پاکستان کے حالات سری لنکا سے بدتر ہو جائیں گے، لوگ باہر نکل آئیں گے. میں اس وقت تک لوگوں کو روک سکتا ہوں جب تک آپ نے عوامی جذبات کی، عوامی مینڈیٹ کی رسپیکٹ کو میک شور جب تک آپ کریں گے اس وقت تک میں کر سکتا ہوں. اگر آپ نے ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا تو کسی صورت بھی حالات ہمارے کنٹرول میں نہیں رہیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو مسلم لیگ کے کچھ اپنے اراکین صوبائی اسمبلی ہیں، جلیل شرکپوری صاحب، زیگم بخاری کی غالباً ان کی اہلیہ ہیں، وہ ان کو کووڈ ہوا ہے، اور ایک دو اور ایم پی ایس ان کی جانب سے یہ توقع ہے کہ آج وہ پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے. لیکن جس اپ سیٹ کی توقع رکھی جا رہی تھی اور باتیں کی جا رہی تھی کہ آصف علی زرداری کو بڑا کرشمہ دکھائیں گے، وہ بہرحال ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق نظر نہیں آ رہا. اگلے 1-1.5 گھنٹے کے اندر باقاعدہ ووٹنگ شروع ہو جائے گی، اور جو اصل نتائج ہیں وہ تو ووٹنگ کے وقت ہی پتہ چلیں گے. لیکن بہرحال کسی بھی بڑے اپ سیٹ کی جو توقع ہے وہ اس کو خارج نہیں کیا جا سکتا، خارج از امکان نہیں ہے، کیونکہ جس طرح کا جوڑ توڑ چلا ہے، جس طرح کی کھینچا تانی اور رسہ کشی چل رہی ہے، وہ شاید ہو سکتا ہے کہ کوئی بڑا اپ سیٹ ہو جائے. لیکن زیادہ امکان یہ ہے، 80 سے 85% امکان یہ ہے کہ پرویز الہی بآسانی وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہو جائیں گے. بہرحال مزید کوئی اپڈیٹ آئی وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. مجھے شفقت علی کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد.